अच्छा, इसमें जैसे सूरह तौबा में, चले कुरान पे आता हूँ, सूरह तौबा आयत नंबर 15, इसमें वाज़ेह तौर पे अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम लोगों को क्या लगता है कि तुम लोग बिना जांचे छोड़ दिए जाओगे जब तक अल्लाह ताला ने तुम्हें जांचा नहीं कि कौन जिहाद में हाँ पक्का है, और अल्लाह उसके रसूल और मोमिनों के अलावा किसी को अपना वलीजा नहीं बनाता। यहाँ पे हाँ अगर हाँ हम कोई चीज कलर उठा के देख लें, मिसाल के तौर पर भी तकी उस्मानी साहब नीचे वाज़ेह लिखते हो, हालांकि वो सुकूत के हम्म, कायल हैं, लेकिन हम्म, वो लिखते हैं कि ये जो फतेह मक्का पे मुसलमान हुए उनकी तरफ इशारा है। यानी कि इस आयत से वाज़ेह हो गया कि अल्लाह ताला हुक्म दे रहा है जो फतेह मक्का मुसलमान हुए हैं कि तुम्हारी हम्म। वफादारी का सबूत ये है कि तुम अपने से पहले वालों जो साहबा उनकी नहीं इत्तिबा नहीं करो, नहीं, उनको वो फॉलो करो। उसका इससे देखिए, वो जो कुछ लोग तशरीह करते हैं कि से फला मुराद है फला मुराद है, उस तशरीह को हम नहीं मानते, वो जो कुरानी आयत में है। हाँ, कि साहब कराम के बारे में इस तरह की जो है बातें हैं, लेकिन इससे क्या ताल्लुक है, हदीस अमल से उसका क्या ताल्लुक है? नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे इस सूरह तौबा क्योंकि तकरीबन आखिर में नाज़िल हुई है, तो अल्लाह ताला फतेह मक्का पे वो मुसलमानों को बोल रहा है कि तुम्हें अभी अल्लाह ताला जांचेगा, तुम्हारी वफादारी देखेगा कि तुम जिहाद में कैसे हो। तो हम्म। यानी कि इसका क्या मतलब है, अल्लाह ताला ने उनकी वफादारी इस बात में मामूर कर दी कि उनसे सीनियर साहब है, उनके साथ कैसे वफादारी रहती है। फिर अगर हम नहीं देखें नहीं, क्या ये होता अरे भाई वो नहीं, इसका इसका इस हदीस से क्या, वो अलग टॉपिक है। है, इससे ये जो आपने मतलब चल रहा है, इससे क्या ताल्लुक है उसका? इसलिए ताल्लुक ये है कि वो जो फतेह मक्का पे जो तुलका है उनकी वफादारी ये है कि अपने सीनियर साहबा का साथ देना, कि उनके खिलाफ खड़े हो जाएं। हम्म। तो ये कुरान की खिलाफत है कि अगर कोई सीनियर साहबी के खिलाफ लड़ने खड़ा हो गया, क्योंकि अल्लाह ताला उनको हुक्म दे रहा है कि तुम्हें इनके साथ रहना है, इनका साथ देना है, इनके साथ जिहाद करना हाँ। है, ना कि इनके खिलाफ जिहाद करना है, हम्म। जो कि हज़रत अमीर मुआविया ने किया, जो कि बाद के लोगों ने किया। हम्म। तो नहीं सीनियर साहब देखिए, पहली बात तो ये कि कुरान की जो नस है फतेह मक्का से पहले ईमान लाने, फतेह मक्का के बाद ईमान लाने वालों के, हम्म, उसमें तो साफ साफ अल्लाह ने क्या फरमाया, कुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना। हम्म। वो अल्लाह कुल्लन, ताला जो नस से साबित, आप जो शरे कर रहे हैं ना, एक मिनट, वो आयत आयत ला सूरह सकते हैं तौबा आयत सामने, वो नंबर जो, 15। नहीं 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 सी हम नहीं, फतेह मक्का वाली जो आयत है, सूरह तौबा फतेह आयत नंबर मक्का 15। वाली, जो फतेह मक्का से पहले ईमान लाने वाले लोग हैं, जो फतेह मक्का के बाद ईमान लाने वाले लोग हैं, अल्लाह ताला ने रात क्या की आयत। फरमाया? हम्म। हाँ, तो मतलब उसमें जो मुझे, कुल्ला, हाँ, कुल्लम वादा और हसना है, वो हर नेक अमल के लिए अल्लाह हाँ, ताला के लिए बिल्कुल अल्लाह ने क्या फुल है। फरमाया कि माला फरमाया उलाइका आज़म दरजतम मिनल लदीना अनफक़ू बाद वक़ातलू, कि हम्म, इसके बाद जो लोग ईमान लाए और हम्म, क़ताल की, जो जिन्होंने इन्फाक किया अल्लाह के रास्ते में और क़ताल किया, उनका दर्जा पहले वालों का दर्जा बाद वालों से बुलंद है। फिर अल्लाह ने बुलंद। फरमाया वकुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ताला सही। ने दोनों से अच्छे का वादा किया, अच्छाई का वादा अच्छा, किया। एक एक तो शेख ये है, सरफराज, बाकी दूसरा ही कि, एक चीज में से हम्म, एक जी चीज जी मैं इनसे कंफर्म कर लूं, फिर कंटिन्यू कीजिए आप। ये भाई साहब जो जी जी, सीनियर की बात लाई, चलिए इसी इसी टॉपिक की बात कर लेते हैं। आप मुझे ये बताइए कि उस्मान रज़ियल्लाहु सीनियर है या अली रज़ियल्लाहु सीनियर है? कौन सीनियर है मतलब दोनों उम्र में? में कह रहे हैं या मैं उसमें वही बदरी बोलने वाला होने हूँ। के, बदरी होने के हिसाब से? दोनों बराबर है, किसी भी बराबर है, एतबार से आप बराबर बताइए, कौन सीनियर, बराबर कैसे हैं? है। बराबर मतलब कैसे हैं? अहले सुन्नत का तो अकीदा है कि सबसे अफजल अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु है, फिर बिल्कुल उमर बिल्कुल रजी अल्लाह तआला अन्हु है, फिर उस्मान रजी अल्लाह अन्हु है, फिर अली। इस तरतीब को आप मानते कि नहीं मानते? बिल्कुल बिल्कुल, ये ऐसी है। मानते हैं ना? जी जी तो जी। भाई उस हालांकि आप याद रखें, इस तरतीब को खुद अली भी मानते हैं। सही इस बात। तरतीब को खुद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी मानते हैं। तो हम्म, अली रजी अल्लाह खुद उस्मान बिन अफ़्फ़ान को सीनियर मानते हैं, अपना सीनियर मानते हैं। सही है बात कि है, नहीं ये बात? ये बिल्कुल सही सही बात है बात ना? है। तो इसी सीनियर के सपोर्ट ही में तो खड़े हुए थे ना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु। कह रहे थे उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु को कत्ल कर दिया गया है, और अब सब आप हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं, इतने सीनियर सहाबी का साथ देना है। उनका तो स्लोगन यही था कि हम उस्मान का साथ देते हैं, बल्कि आपको मालूम होगा, आप तारीख की किताब पढ़े, इस पूरे गिरोह को उस्मानी कहा जाता था। हम्म, पूरे गिरोह का एक नाम, उस गिरोह में जो जो मानी। लोग शामिल होते थे, बहुत सारे लोग अपने आप को कहते हैं हम उस्मानी हैं, नहनु उस्मानियून, हम उस्मानी हैं, हम उस्मान रज़ी का साथ देने वाले हैं, हम्म, हम उस्मान रज़ी का साथ देने वाले हैं। बल्कि वो बाज हदीसें हैं ना, जो मुस्लिम अहमद वगैरह में हदीसें हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया कि इस शख्स का जो साथ देगा वो हक पर होगा, उस्मान बिन सही। अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु को। तो उनका तो पूरा स्लोगन था, ये पूरा मामला यही था कि हम अली रज़ियल्लाहु अन्हु की हुकूमत को तब तक तस्लीम नहीं करेंगे जब तक कि एक सीनियर साहबी के साथ इंसाफ नहीं हो जाता है। फिर इसमें आप इसमें कैसे फिर कह सकते हैं कि वो अपने अच्छा सीनियर नहीं, से और लड़ ये गए वो? भी, और ये भी देखिए, हाँ ये भी देखिए इस हाँ मसले के एक पहलू को कि हाँ सीनियर साहबा दोनों तरफ थे भाई। हजरत अमीर हाँ मुआविया के साथ जो लोग थे, क्या वो सीनियर साहबा नहीं थे? हजरत तलहा, हजरत जुबैर, ये तो सीनियर साहबा में से थे ना। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, इसमें तो इसमें ये हाँ। जो तफसील बयान होती दोनों है तरफ सारा। सीनियर साहबा थे, सीनियर साहबा ऐसा नहीं कि एक तरफ थे, दोनों तरफ थे। बल्कि इसमें अगर आप तफसील बयान होती है फहरिस्त फैजी भाई। देखेंगे ना, फहरिस्त आप देखेंगे तो सीनियर साहबा के जो बड़े बड़े नाम है वो आपको, जो हजरत अमीर माविया के साथ थे, वो बड़े बड़े नाम आपको हजरत ये अमीर माविया की ये जो फहरिस्त में दिखाई तहरीक देंगे। थी, ये जो हाँ तहरीक थी,
کہ خون عثمان کا بدلہ لیا جائے. اس تحریک میں جتنے کبار صحابہ شامل تھے اتنے کبار صحابہ اس کے مخالف گروہ میں نہیں تھے. جی نہیں یہ آپ بات فہرست صحیح اٹھا کر کے دیکھیں گے تو آپ کو بیشتر سینئر صحابہ اس طرف دکھیں گے. اس میں میں بس دیکھیے اس لیے میں یہ مسئلے اتنے نازک ہے نا, اس کو آپ چھیڑیں گے تو میں اس لیے قرآن پہ چاہ رہا ہوں, قرآن کی بات ہو تو میں یہ بولنا چاہ رہا تھا کہ بات صحیح, جیسے کفایت بھائی بول رہے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ بھی حضرت ان کا حضرت عثمان کی طرف قتال کا بدلہ لینے بات کر رہے ہیں, لیکن بات یہ اور اچھا وہ باقی یہ کہ جو ہم نے اس سے پہلے بھی جو بات کہی نا کہ یہ اجتہادی مسائل ہیں, جب امت پوری یہ بات سمجھی کہ یہ مسئلہ اجتہادی ہے, اس میں دونوں طرف کے لوگوں کو اجتہاد کا اور تعویل کا عذر دینا چاہیے, تو اس کو آپ قرآن کی آیت سے کیسے جوڑ دیں؟ اور سب اور ایک پوائنٹ اور ہے, ایک پوائنٹ اور بھی ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا, اس آیت کو جس طرح سے فٹ کر دیا آپ نے کہ علی رضی اللہ سینئر سے ساتھ دینا چاہیے, تو آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ صحابہ کرام کی اکثریت نے دونوں میں سے کسی کا ساتھ نہیں دیا. اگر اس کا یہ مطلب ہوتا ان آیات کا جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ دینا ہے, پہلی بات دیکھیے ایک بنیادی بات یہ ہے کہ ساتھ دینے کے لیے سامنے والے کے پاس ایسا نہیں ہے. دیکھیے اصل قرآن و حدیث کی اطاعت کرنی ہے. اگر قرآن و حدیث کے خلاف کسی بھی شخص کتنا بڑا سینئر کیوں نہ ہو, اگر یہ لگے کہ وہ ان کے خلاف جا رہے ہیں, تو کیا اس معاملے میں بھی کہ ہمیں ساتھ دینا ہے کہیں بھی جا رہے ہو؟ بھائی کوئی کتنا ابو بکر رضی اللہ عنہ سے سینئر کون ہو سکتا ہے؟ لیکن بہت سارے معاملات میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے اختلاف کیا گیا, ان سے بھی اختلاف کیا گیا, ان کی بات بھی نہیں مانی گئی بہت ساری فقہی مسائل میں. تو جو مسائل اجتہادی ہوتے ہیں اس میں دلائل کی بنیاد پر, اور ایک آدمی کے پاس جو دلائل کی کشش ہوتی ہے اس بنیاد پر ڈیسیجن لیتا ہے, نہ یہ کہ جو سینئر ہے وہ جو بھی کہتے ہیں مان لیں گے. خود علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کتنے فیصلوں کو نہیں مانا, فقہی مسائل میں کتنی باتوں کو نہیں مانا. صحیح بخاری کی روایت ہے کہ ام ولد کو بیچنے والی جو بات ہے, اس سے پہلے ایک فیصلہ ہو رہا تھا, علی رضی نے کہا کہ میری رائے ہے آپ ایسا فیصلہ کرو, تو جج نے کیا کہا, کیا آپ کے کہنے پہ فیصلہ کریں گے تو کتنا بڑا ہنگامہ ہوگا, تو کہا نہیں اچھا رہنے دو, میری بات چھوڑ دو, جیسے پہلے کر رہے تھے ویسے کرو. تو علی رضی اللہ تعالیٰ اپنی آپ نے علی رضی ویڈیو کی میں حدیث کوٹ کی تھی, ابن عباس کے حوالے سے کوٹ کی تھی. اچھا ایک منٹ اس پہ اس آیت کو جو آپ نے پیش کیا ہے, آیت کا ترجمہ آپ پڑھیں نا. ام حسبتم ان تترکوا ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ولم یتخذوا من دون اللہ ولا رسولہ ولا المؤمنین ولیجا. ترجمہ کیا ہے, کیا تم لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ تم کو یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا, حالانکہ ابھی اللہ نے یہ دیکھا ہی نہیں کہ تم میں سے کون وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس کی راہ میں جہاد کیا اور اللہ اس رسول کے علاوہ کسی کو جگری دوست نہ بنایا. یہاں پہ جو بات آئی ہے وہ بات آئی وہ سینئر صحابہ کا ساتھ دینا نہیں دینا آیت میں نہیں. آیت میں کیا ہے, جہاد کرنا, اللہ اس کے رسول کو اور مومنین کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا ساتھی بنانا. آپ کو کیا لگتا ہے حضرت امیر معاویہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جہاد, یا اللہ کے نبی ایمان لانے کے بعد فتح مکہ کے بعد کیا جہاد میں حصہ نہیں لیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کیا جہاد میں حصہ نہیں لیا؟ یعنی قرآن جو معیار بتا رہا ہے, اگر آپ مان لیں کہ یہ فتح مکہ میں ایمان لانے والوں کے لیے تھا, تو بھی آپ دیکھیں حضرت امیر معاویہ تو بڑے بڑے, سوال سن لے, جواب سن لے پورا, کہ بڑے بڑے مارکوں میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ شریک رہے, اللہ کے نبی کی وفات سے پہلے بھی, اللہ کے نبی کی وفات کے بعد بھی. فتح قسطنطنیہ اور اسلامی حدود کو بڑھانے کے لیے خود حضرت امیر معاویہ کے زمانے میں جو جہاد ہوا تو وہ تو جہاد میں شریک رہے. جو حضرت عمر ابن عبدالعزیز کا قول ہے کہ اللہ کے نبی کے ساتھ جو انہوں نے جہاد کیا, اس جہاد میں ان کے اونٹ کے, ان کے گھوڑے کی ناک میں جو دھول گئی, اس دھول سے بھی جو ہے نا, وہ دھول بھی جو ہے وہ افضل ہے عمر ابن عبدالعزیز سے, جو حضرت امام دھم نے جواب دیا تھا. تو انہوں نے جہاد بھی کیا, اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ایمان والوں کے ساتھ دوستی رکھی, کفار سے بغض رکھا. تو قرآن مجید جو معیار قائم کرتا ہے, اگر مان لیں کہ یہ فتح مکہ کے وقت ایمان لانے والے لوگوں کے لیے, تو اس پر ایک دم کھڑے اترے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب اس میں میں یہی بول رہا تھا کہ اس میں یہ جو آپ بات بتا رہے ہیں بات صحیح ہے کہ جیسے بہت میں بعد میں مارکے ہوئے ہیں, لیکن یہ واضح کہ مان لیجیے حضرت عثمان کے لیے لڑ رہے تھے, اور جیسے کفایت صاحب نے ایک ویڈیو میں اپنی ایک حدیث بھی کوٹ کی تھی سپورٹ کرنے میں, کہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ صرف اس وجہ سے حضرت امیر معاویہ مطلب ایک کوٹ حدیث ہے کہ بخش دیے جائیں گے کیونکہ وہ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں, ایک حدیث ہے اس طرح سے, اور ابن عباس کوٹ کرتے ہیں. حالانکہ ابن عباس خود جو ہے حضرت امیر معاویہ کے ساتھ نہیں تھے, اور پھر کئی اسکالرز کہتے ہیں کوئی بھی بدری صاحب حضرت امیر معاویہ کے ساتھ نہیں تھا, جو مضبوط طریقے سے ثابت ہے, کوئی بھی بدری صاحب ان کے ساتھ نہیں تھا. اصولی بات یہ ہے کہ اگر مان لیجیے نہیں, یہ کس بنیاد پر آپ کہہ رہے ہیں کوئی بدری صاحبہ؟
یہ کس بنیاد نہیں پہ نہیں کہہ نہیں رہے نہیں ہیں؟ آپ امیر نہیں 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 یہ اصل میں آپ امیر معاویہ کے نام سے اس اختلاف کو دیکھ رہے ہیں. یہ اختلاف یہ اصل میں ایک تحریک ہے جس کی شروعات جنگ جمل سے ہوئی اور معاملہ جنگ صفین تک پہنچا. یہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی اکیلی تحریک نہیں تھی. اس تحریک کے بانی امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نہیں ہے. اس تحریک کی مطلب ایسا نہیں کہ اس تحریک میں صرف امیر معاویہ کا نام ہے. اس تحریک میں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے. اس تحریک میں طلحہ مبشر بالجنہ ان کا نام ہے. اس تحریک میں زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے. اس تحریک میں مبشر بالجنہ جو جنتی صحابی ہیں ان کا نام ہے. پہلی بات ان کا اتنے بڑے بڑے صحابہ ہیں ان کی یہ تحریک ہے. تو اصل یہ تحریک ہے کہ خون عثمان کا بدلہ لیا جائے. اصل یہ نہیں کہ علی رضی اللہ عنہ سے مقابلہ کیا جائے. وہ تو معاویہ رضی اللہ عنہ کہہ رہے تھے نا کہ آپ بدلہ لے لیجیے, ہم آپ کی بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں. کہاں وہ اطاعت سے بھاگ رہے تھے, کہاں وہ سپورٹ سے بھاگ رہے تھے. لیکن ان کی مانگ تھی کہ جو ایک سینئر صحابی ایک بڑے صحابی کا قتل ہو گیا ہے, وہ بھی میدان جنگ میں نہیں کسی اختلاف اپنے گھر میں جا کے, تو اتنا بڑا حادثہ ہوا کہ پورے ایک خلیفہ کو قتل کر دیا گیا, تم کو ایسے چھوڑ دیا جائے. یہ ان کی مانگ تھی. یہ کہاں علی رضی اللہ عنہ کے خلاف تھے یہ لوگ. ٹھیک میں چلیں اس پہ میں اس کا اینڈ کرتا ہوں اس والے کو. میں اس والی بات پہ آتا ہوں آپ کے, ورنہ بڑھتا رہے گا. کہ ایک تو الباغیہ والے پہ آپ نے نتیجہ نکالا کہ اور خارجی یہ جو کہا نا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیکھیے عبداللہ بن عباس, حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ جو جو علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھے, ان دونوں نے کسی ایک چونٹی کو مارا ہوا, آپ اس کو پروف کر دیجئے. بھائی یہ لوگ تو سمجھا رہے تھے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ سے ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے, اور یہ بادل نخواستہ چلے گئے. آپ خود دیکھیں کہ یہی معاملہ ادھر بھی ہے. یعنی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ گئے, کیا انہوں نے ایک چونٹی مارا؟ انہوں نے کہا میں نے کسی کو نہیں مارا, کسی کو ہاتھ نہیں لگایا. تو یہ بڑا عجیب معاملہ ہے جس کو لوگ فراموش کر دیتے ہیں کہ دونوں اس لڑائی کے وقت جو صحابہ شریک ہوئے ان کی تعداد ایک تو 30 کے برابر بھی نہیں تھی. دوسرا اس میں جو گئے بھی دونوں طرف سے, اس میں کئی ایک ایسے تھے جو دباؤ میں چلے گئے کہ بھائی ان کے ساتھ رہتے چلے گئے. جیسے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ چلے گئے لیکن لڑائی میں حصہ نہیں لیا. حسن رضی اللہ عنہ چلے گئے, لڑائی میں حصہ نہیں لیا. تو ان لوگوں نے لڑائی میں بالکل ساری کسی کو نہیں مارا, بلکہ سمجھاتے رہے کہ لڑائی نہیں کرنا چاہیے. حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو اپنے والد صاحب کو روکتے رہے نا کہ نہیں لڑنا چاہیے. بلکہ وہ روایت ہے, میں نے اس لیکچر میں بھی کوٹ کیا ہے کہ جب انہوں نے یہ معاملہ دیکھا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, تو کہا کہ یہ تو ٹھیک نہیں لگ رہا ہے. یہ تو حسن رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہم تو اسی بات سے منع کرتے تھے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. لیکن تو یہ نہیں کہ آپ کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ معاویہ کا ساتھ نہیں دیا. انہوں نے معاویہ کا ساتھ نہیں دیا, انہوں نے علی رضی اللہ عنہ کا بھی ساتھ نہیں دیا, لڑائی میں ساتھ نہیں دیا, ساتھ میں گئے لیکن لڑائی میں حصہ نہیں لیا ان لوگوں نے. جی ٹھیک چلیں الباغیہ والے پہ میں کٹ شارٹ کر لیتا ہوں. آپ نے یہ نتیجہ نکالا تھا اپنی ریسرچ میں کہ الباغیہ سے مراد خارجی ہیں. حالانکہ جب ہم کمپیئر کرتے ہیں تمام حدیثیں تو معلوم چلتا ہے کہ جب بھی خارجی کو قتل کرنے کے بارے میں اللہ کے رسول بیان کر رہے ہوتے ہیں, جیسے مثال کے طور پر ایک بہت مضبوط حدیث ہے کہ سب سے بہتر شہداء وہ ہیں جو خارجیوں کے ہاتھوں شہید ہوں گے, سب سے بہتر غازی وہ ہیں جو ان کو شہید کریں گے. تو جب بھی خارجیوں کے بارے میں اللہ کے رسول بشارت دے رہے ہوتے ہیں تو اس طرح سے دے رہے ہوتے ہیں وکٹوریس ہو کے اللہ اس طرح سے کہ یہ کام کرنا ہے. لیکن جب حدیث عمار پڑھتے ہیں, چاہے خیر 2812 نہیں مسلم میں بھی ہے اور یہ اور جگہ بھی ہے, تو اللہ کے رسول افسوس کا بات کر رہے ہوتے ہیں حضرت عمار کی طرف کہ وہی ہا عمار. تو یہ دونوں خارجیوں کے جو طریقہ کار ہے جس پہ رسول خارجیوں کے بارے میں بیان کرتے تھے, یہ تم میں سب سے بہتر وہ ہوگا جو ان کے خلاف کرے گا, وہ خارجیوں کا طرز عمل یہاں نہیں ملتا, نہ 2812 میں ملتا, کہ کسی کوئی 447 ملتا, کسی میں نہیں ملتا. تو یہاں پہ صرف یہ قیاس کرنا ہے کیونکہ خارجی حضرت عثمان والے تھے, تو یہ قیاس تو ہو سکتا ہے کیونکہ اس بنیاد پہ تو کل کو یہ بھی قیاس کر سکتا ہے کوئی کہ حضرت ابو بکر کے خلاف جو پہلے وہ کیا تھا وہ بھی وہ تھے باغی تھے, کیونکہ حضرت ابو بکر کی خلافت کے خلاف یہ قیاس نہیں ہے, یہ مسلمہ حقیقت ہے. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جو لوگ گئے کیا وہ خارجی نہیں تھے؟ وہ خارجی تھے, لیکن حضرت ابو بکر خارجی کیا مطلب کوئی قبیلہ ہے, کوئی قبیلے کا نام خارجی ہے؟ خارجی ایک ایکٹیویٹی ہے نا, یا کسی قبیلے کا نام خارجی ہے؟ ایکٹیویٹی ہے. تو وہ جو ایکٹیویٹی جو خلیفہ کو گھر میں گھس کے جو ہے جو قتل کر دیتے ہیں, یہ کیا ہے؟ یہ خارجیت نہیں ہے. بالکل یہ خارجیت نہیں ہے. اور ایک ہوتا ہے نا کہ ایک سامنے ایک ہوتا ہے کہ ایک دیکھیے آپ جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افسوس کا اظہار کیا, خود جو ہے عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آگے جو حدیث ہے صحیح بخاری میں جہاں ریپیٹ ہوئی ہے, علی مرزا اس کا حوالہ نہیں دیتا, 28 بار کا حوالہ دیتا, جہاں عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی پناہ, فتنوں سے اللہ کی پناہ. تو جو آپ دکھانا چاہتے ہیں نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا افسوس, آپ یہ بھی بتائیے خود ان کا بھی افسوس ہے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس شہادت پہ افسوس تو ہے ہی, اس شہادت پر خود عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی افسوس ہے.
वो कह रहे हैं कि आउज़ बिल्लाह, अल्लाह की पनाह, फितनों से अल्लाह की पनाह। तो देखिए वो जो आप बताना चाहते हैं कि खवारिज से जाके लड़े, ये अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हो ऐसा नहीं था कि खवारिज के मुकाबला कर रहे थे, खवारिज से लड़ रहे थे यहाँ पे जब उनकी शहादत हुई। वो तो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह के गिरोह से लड़ रहे थे, लेकिन इन्हीं के गिरोह में था खवारिज से, इन्होंने कत्ल किया इनको। तो ये सीन अलग है। नहीं ये मामला ऐसा नहीं कि खवारिज एक होता है जैसे अली रज़ी अल्लाह ने खवारिज से क़िताल किया। अब बिल्कुल क्लियर था कि इस तरफ का गिरोह अली रज़ी अल्लाह के सामने खवारिज मौजूद है, लेकिन ये जो दोनों गिरोह था ना, यहाँ खवारिज छुपे हुए थे, यहाँ खवारिज छुपे हुए थे। यहाँ ऐसा नहीं था कि सामने खवारिज उनका पूरा टाइटल लेके खड़े हुए उनसे जाके भिड़ना है, इसमें तो छुपे हुए थे, खुद अम्मार रज़ी अल्लाह के गिरोह में छुपे हुए थे। बल्कि अम्मार रज़ी अल्लाह की रवायत मैंने अपने लेक्चर में कोट किया, वो खुद कहते थे इन्ना मुस्लिहीन अलल हक, हम में से जो इस्लाह वाले वो हक पर है। वो खुद महसूस कर रहे थे कि हमारे साथ जो है, जो बाकी लोग जो है घुसे हुए हैं। तो दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। यानी एक खवारिज से जो है शाना बशाना जो क़िताल कर रहा है, लड़ रहा है, उसकी मामला अलग है, और एक कोई खारजी चुपके से आके किसी को मार दे, किसी को शहीद कर दे साजिश करके, वो मामला अलग है। अच्छा किफायत भाई, ये जो बात कह रहे हैं, एक लाइन में बोलूंगा, ये जो बात कर रहे हैं भाई, अगर ये बात इतनी क्लियर थी कि बागी गिरोह से मुराद, जैसा कि लोग कहते हैं मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु गिरोह है, तो अगर ये बात क्लियर थी और इसमें कुछ सोचने समझने की जरूरत नहीं है, तो क्या सहाबा किराम ने उस वक्त उसको समझा? अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या उसको समझा? क्या उसको दलील के तौर पर पेश किया अपने हक होने के? क्या दीगर, जब इस हदीस का यही मतलब था, तो दीगर सहाबा किराम के पास जो है ये हदीस मौजूद थी, इस हदीस की रोशनी में और क्लियर हो जाता। शाबान भाई सिर्फ यही नहीं, शाबान भाई अम्मार रज़ी अल्लाह की शहादत के बाद तहकीम के लिए अली रज़ी अल्लाह राजी हैं। सोचिए, शहादत अम्मार के बाद वाक़ई तहकीम शहादत अम्मार के बाद पेश आया और तहकीम के लिए राजी नहीं। आप सोचें ये कैसे मुमकिन है? शहादत अम्मार के बाद भी ये फैसला नहीं हुआ कि जैसे मौदूदी साहब लिखते हैं कि इस जंग में शहादत अम्मार का शहीद होना ने पूरा फैसला कर दिया। कोई फैसला नहीं किया, ये झूठी बात है। किसी साहबी ने नहीं कहा कि इनकी शहादत ने फैसला कर दिया, वरना वो तहकीम का वाक़या पेश ही नहीं आता। वो जो सारे सहाबे कराम जो है अलग हो गए थे, यहाँ अली रज़ा का साथ नहीं दे रहे थे, उसमें मुबश्शर बिल जन्नत सहाबी साद बिन वक़ास जो जन्नती साहबी है। बल्कि जो आपने नुक्ता उठाया था शुरू में ना कि सीनियर साहबा का साथ नहीं दे रहे, अरे भाई उस वक्त के जितने बड़े बड़े उलमा थे, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु, अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु, जो बड़े बड़े हदीसों के रावी हैं, किबार सहाबा हैं, जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु, ये जितने बड़े बड़े सहाबा हैं वो सब साद बिन अबी वक़ास के साथ खड़े हैं, वो दोनों में से किसी का साथ नहीं दे रहे। मैं इस पे यही बोलूंगा, जिससे शाबान भाई ने बोला था कि अगर ये हदीस इतनी वाज़ेह थी तो क्यों, हाँ, तो वो हदीस इतनी वाज़ेह थी तो आखिर उस हदीस की बिना पर, यानी उस वक्त शहादत के बाद उस वक्त ये मामला क्यों नहीं बदले? जो आज नतीजा निकाला जा रहा है वो नतीजा उस वक्त क्यों नहीं निकाला गया? देखिए इसी की मिसाल में एक और हदीस बयान करता हूँ कि जंग जमल के दौरान एक सहाबी बोलते हैं कि मुझे एक हदीस ने बड़ा फायदा दिया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि कोई औरत जब किसी कौम की इमाम बन जाए तो कौम कभी कामयाब नहीं होगी, लिहाजा मैंने जंग जमल हज़रत अली का साथ दिया। हालांकि ये हदीस में सिर्फ इन्हीं सहाबा की का तफर्रुद है, और अगर ये हदीस इतनी ही वाज़ेह थी अम्मा आयशा की, तो बाकी सहाबा जो दूसरी तरफ कत्ल हो गए तो उनको इस हदीस का इल्म ना था। तो लिहाजा एक हदीस जो होती है वो खबर होती है, और खबर नहीं, उसमें देखिए उसमें भी ये समझना कि अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला फौज की कायद हैं, क़ियादत करें, नहीं, वो लश्कर में शरीक थी। ऐसा नहीं है कि फौज की कमांडर थी, वो आगे बढ़ के सबको लीड कर रही थी, ऐसा नहीं है। उस तहरीक में वो शामिल थी जी। लेकिन एक सहाबी ने इसलिए वो फिट नहीं, वो हदीस फिट नहीं होती, वहां पे वो हदीस नहीं फिट होती है जो सही बुखारी की हदीस है, वहां पे फिट नहीं होती है जी। हाँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एक सहाबी ने उससे एक नतीजा निकाला और फिर उन्होंने नहीं लड़े। कोई नतीजा नहीं निकाला भाई। अगर वो नतीजा तो सारे, अगर वो हदीस को फिट होते ना तो सारे, वो लड़ाई ही नहीं होती, वो लड़ाई ही नहीं होती। मैं समझ गया। उस हदीस से भी वो नतीजा नहीं निकाला, और यहाँ भी किसी ने नतीजा नहीं निकाला उस हदीस से।